स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खातर। आइए 9 अगस्त की देखते हैं स्पीड न्यूज़। नौजवान सऊदी तालिब इल्म मस्जिद अल हरम के रज़ाकार मोहम्मद अल कासिम की हरम मक्की में नमाज जनाजा, हज़ारों अफराद की शिरकत, इमाम काबा अल सुदैस का इजहार ताज़ियत, मरहूम के लिए की बख्शिश की दुआ। मोहम्मद अल कासिम को हालिया दिनों बरतानिया में कर दिया गया था कत्ल। यमनी हौसियों ने इसराइल पर किया बड़ा ड्रोन हमला। बेन गुरियन एयरपोर्ट, अस्कलान और बिर्ज अल सबा अहम तंसीबात निशाना। इसराइल के साथ तिजारती रवाबत रखने वाली कंपनियों को दिया सख्त इंतबाह। सऊदी अरब ने इंतहाई सख्त अल्फाज में गजा पर इसराइली कब्जे की मजम्मत की। कहा, यह कार्रवाइयाँ फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी की बेईमाना कोशिश, फाका कशी पर मजबूर करने का भी इल्ज़ाम। ऐसा करने से खतरात में होगा इजाफा। गजा शहर पर कब्जा कर लेने इसराइली फैसले की मजम्मत। कई आलमी कायदीन का शदीद रद्द-ए-अमल। गजा में पहले ही तबाहकुन इंसानी बहरान की सूरत हाल दरपेश। गजा में इंसानी बहरान के पेश नज़र जर्मनी ने उठाया सख्त कदम। इसराइल को दिया बड़ा झटका। गजा पर इसराइली कब्जे के प्लान की मजम्मत करते हुए इसराइल को फौजी सामान व हथियारों की बरामदात पर लगाई रोक। सऊदी शहर अल असीर में शदीद बारिश की पेश कयासी। महकमे मौसमियात ने अवाम को चौकस रहने का दिया मशवरा। जारी हफ्ते के ख़त्म तक बारिशें शिद्दत कर सकती है इख्तियार। अमेरिकी टैरिफ वार के बीच भारत रूस कुर्बत। पीएम मोदी और सदर पुतिन की तफसीली गुफ्तगू। यूक्रेन और दो तरफा ताल्लुकात पर तबादले ख्याल। पुतिन को दी दौराए हिंद की दावत। तियानजिन सरबराही इजलास दोस्ती का होगा इज्तिमा। चीन ने पीएम मोदी को एससीओ इजलास में कहा खुशामदीद। मोदी को एससीओ इजलास में शिरकत की दी दावत। अमेरिका के साथ कशीदगी के दौरान वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह का दौरा अमेरिका मुलतवी। बाहमी दिफाई ताल्लुकात को मुस्तहकम करने का था मंसूबा। दिफाई खरीदारी का सिलसिला जारी रहने का इम्कान। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान 5 पाकिस्तानी लड़ाका जेट तैयारे और एक बड़ा जहाज को मार गिराया गया। एयर चीफ मार्शल की तौसीक। पाकिस्तान को ज़मीनी सतह पर भी नुकसानात का इंकशाफ। मुल्क भर में रक्षाबंधन का त्यौहार रिवायती जोश व खरोश के साथ मनाया गया। बहनों ने भाइयों को बांधी राखी। भाइयों ने बहनों की हिफाजत का किया अहद। पूरे मुल्क में सीटें की गई चोरी। इलेक्शन कमीशन मिटा रहा है शवाहिद। राहुल गांधी का एक और बड़ा दावा। दो टुक कहा, डेटा दे तो हम साबित कर देंगे कि वोट हुए चोरी। राहुल गांधी के इल्जामात, पुरानी बोतल में नई शराब। वोटों की चोरी के दावों पर इलेक्शन कमीशन का रद्द-ए-अमल। कांग्रेस पर गुमराह करने का इल्जाम। गलतियां सुधार लेने पर दिया जोर। घुसपैठियों के वोट बैंक की वजह की जा रही SIR की मुखालिफत। अमित शाह का अपोजिशन पर हमला। इल्जाम लगाया, लालू और राहुल गैर मुल्कियों को वोटर लिस्ट में रखना चाहते हैं शामिल। वोट चोरी के इल्जामात की इलेक्शन कमीशन करवाए तहकीकात। कांग्रेस MP प्रियंका गांधी का मुतालबा। वोटर लिस्ट इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में फराहम न करने पर की सख्त तनकीद। हिंदुस्तान में तेजी से बढ़ रहा है कैंसर। एक साल में 15 लाख से ज्यादा कैंसर के मरीज। साल 2024 में कैंसर से 8 लाख से ज्यादा अमवात। तंबाकू, शराब, नाक़िस ग़िज़ा अहम वजूहात। ICICI बैंक में मिनिमम बैलेंस की हद में इजाफा। नए ग्राहकों के लिए 10,000 रुपये मिनिमम बैलेंस को अब बढ़ाकर किया गया 50,000। मिनिमम बैलेंस बरकरार ना रखने वालों पर जुर्माना। अवाम का शदीद रद्द-ए-अमल। मंदिर में जबरदस्ती दाखिल होने पर बीजेपी MPs निशिकांत दुबे और मनोज तिवारी के खिलाफ झारखंड में दर्ज हुआ मुकदमा। मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने का इल्जाम। तेजस्वी यादव का खवातीन के नाम खुला खत। रक्षाबंधन पर वादों की बारिश। इख्तिदार में आने पर हर बहन को माई बहन योजना से 2500 रुपये माहाना इमदाद। पेंशन व सस्ती गैस का भी किया वादा। दुनिया भर में मोहम्मद सिराज की हो रही तारीफ। ओवल टेस्ट प्लेयर ऑफ द मैच। जश्न फतह में शैंपेन बोतल लेने से कर दिया इनकार। मजहबी अकायद की पासदारी।
تلنگانہ کانگریس کا گاندھی بھون میں راہل گاندھی کا ووٹ چوری سے متعلق پریزنٹیشن پیش۔ تلنگانہ بھر میں عوامی شعور بیدار کرنے اور ووٹ چوری کے خلاف مہم چلانے کا اعلان۔ منحرف ایم ایل ایز کے خلاف کے ٹی آر کا سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان۔ پیر کو سپریم کورٹ میں خود دائر کریں گے پٹیشن، کارروائی کا کیا مطالبہ۔ موسی ندی کو بحال کرنے سے شہر میں بارش سے مسائل ہوں گے ختم، چیف منسٹر ریونت ریڈی کا بیان۔ سیلابی صورتحال، موسی ندی کی بحالی کا منصوبہ فوری شروع کرنے کی دی ہدایت۔ شہر حیدرآباد میں بارش کا سلسلہ رہے گا جاری۔ تلنگانہ بھر میں 15 اگست تک بارشوں کی پیشن گوئی، چیف منسٹر ریونت ریڈی کا حکام کو چوکس رہنے کا حکم۔ سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 94,450 روپے فی تولہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونا 1,03,600 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,200 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ صرف 79,000 روپے میں 15 دن کا مکمل ڈیلکس عمرہ پیکیج۔ حیدرآباد سے حیدرآباد تک گروپ لیڈر کے ساتھ سفر، چاہے ہو 15 دن کا سفر، 20 دن کا یا 1 مہینے کا، سب پیکیجز دستیاب ہے۔ اسکول ٹیچرز، کالج اسٹوڈنٹس، ڈاکٹرز، IT امپلائیز، سب کے لیے ہیں خاص 8، 10 اور 12 دن کے خصوصی پیکیجز۔ دیدار کریں کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، تیسرا عمرہ صلح حدیبیہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 4 اسٹار ہوٹل صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر۔ AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ گلف اور فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK، آسٹریلیا، USA اسٹوڈنٹ ویزا، IELTS کے ساتھ یا بنا IELTS کے، سکسیس گارنٹیڈ۔ ترکی، جاپان، سنگاپور وزٹ ویزا، فاسٹ سروس دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 5,50,000 روپے میں 1 منتھ 18 ڈیز کا پیکیج۔ جلدی بکنگ کرائیں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔